पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारे देखने और चाहने वालों को इम्तियाज़ का आदाब। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें और हमेशा की तरह घंटी का बटन दबाना तो हरगिज़ ना भूलें। हमारी आपसे बार बार रिक्वेस्ट होती है कि आप घंटी का बटन भी दबाएं, लोगों को हमारा प्रोग्राम भेजें, अपने तौर पर उसका लिंक भेजें और उनको बताएं कि कराची न्यूज़ टाइम्स जो है वो क्या कारकर्दगी, क्या काम जो है वो कर रहा है करप्शन के ख़िलाफ़ या कराची के जो मसाइल हैं उनके ख़िलाफ़, उनके बारे में। तो ये आपका भी फ़र्ज़ बनता है, हम तो अपना फ़र्ज़ पूरा कर रहे हैं। हाँ, एक बात वो ज़रूर आप इस बात को देखें कि अगर हमारी स्टोरी में कोई झोल नज़र आए या किसी भी किस्म की कोई आपको शिकायत हो तो उसके बारे में हम पर तनकीद करें, बिल्कुल करें और हमें भेजें। ईमेल्स के ज़रिए करें, हमारे लिंक के ज़रिए करें, व्हाट्सएप के ज़रिए करें, जिस तरह से भी आप चाहें कर सकते हैं। क्योंकि हम ये कहते हैं आपसे कि तनकीद ज़रूर करें, लेकिन तनकीद बराए तनकीद ना हो, तनकीद बराए इस्लाह करें। हम उसे सोचने, समझने और उस पर अमल करने की पूरी कोशिश करते हैं और करेंगे भी इंशाअल्लाह, क्योंकि आपकी जो राय होती है वो हमारे लिए मुक़द्दस है और आपकी राय का हम एहतराम करते हैं। इस वक्त जो मैं आपके सामने स्टोरी कर रहा हूँ वो है SSU यानी स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट, जो सिंध का एक काबिल ज़िक्र जो है वो यूनिट है SSU। क्योंकि पूरे पाकिस्तान में इस तरह का कोई यूनिट जो है वो नहीं काम कर रहा। इवन ये कि पंजाब जो कि बहुत अपने आप को जो है वो तरक्की याफ्ता और बहुत सारे कामों में बहुत आला और बहुत वो कर रहे हैं, लेकिन SSU का मुकाबले का पंजाब में भी ना KPK में ना बलूचिस्तान में कोई यूनिट नहीं है SSU का। अच्छा, इसको सारा संभालने का, इसको बनाने का, इसको इस मुकाम तक पहुंचाने का, जिसकी जो बैरून मुल्क से मेहमान आते हैं वो भी इसके दौरा जब करते हैं तो इसकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रह सकते। ये हमारे सिंध का वाहिद जो है वो सर्फ फ़ख्र से बुलंद करने वाला यूनिट है, पुलिस का ख़ास तौर से इसको कहते हैं SSU। लेकिन सिंध पुलिस में तो आपको पता है कि माशाल्लाह क्या कारनामे अंजाम दिए जा रहे हैं। सिंध पुलिस में थाने बिक रहे हैं कराची में और तमाम ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स हो रही हैं, कारकर्दगी सिफर है, लेकिन SSU की कारकर्दगी नंबर 1 है। सिंध भर में ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान में नंबर 1 है। इस तरह का यूनिट पूरे पाकिस्तान में कहीं दिखाई नहीं देता, हमने तो नहीं देखा। अगर आपको पता हो तो उसके बारे में ज़रूर बताइएगा। आज जो मैं आपके सामने स्टोरी कर रहा हूँ वो SSU के जो कमांडर हैं डॉक्टर मकसूद अहमद साहब, उनकी कोशिशों और कार्रवाइयों से जो है ये हुआ है। और एक सेशन जो है वो रखा गया है कराची यूनिवर्सिटी में SSU की जानिब से। ये जो है ये रखा गया है हॉस्टाइल जो इन्वायरमेंट अवेयरनेस का ट्रेनिंग सेशन हुआ है। और इसमें जिस तरह से होता है, बहुत सारी जगहों पे ये ट्रेनिंग होती हैं और बहुत सारी जगहों पे ये होते हैं कि अगर आपने कहीं, अगर खुदा न खास्ता कोई आपके साथ कोई ऐसा वाक़या हो जाए कि कहीं आपको जो है वो यरगमाल बना लिया जाए, तो आप उसके जो है वो किस तरह से जो है वो निकलेंगे। इस अवेयरनेस सेशन का, ट्रेनिंग सेशन का इनेकाद किया गया है SSU की जानिब से। अच्छा, इस सेशन के इनेकाद जो है वो शोबा क्रिमिनोलॉजी डिपार्टमेंट के ताउन से किया गया है और ये ख़ास जो है वो तौर पर इससे ताउन जो है किया गया है कराची यूनिवर्सिटी की जानिब से। और DIG SSU जो डॉक्टर मकसूद अहमद साहब जो हैं वो इस प्रोग्राम में बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए हैं और इसको जो है इसके शुरका के साथ उन्होंने ख़िताब भी किया है, उन्हें अपनी मुफीद राय से भी आगाह किया है। उसमें जो तलबा और तालबात थे उन्होंने इसको बहुत इंजॉय किया, बहुत गौर से सुना और बहुत तारीफ़ की डॉक्टर मकसूद की कि उन्होंने कितने बेहतरीन तरीके से जो है वो इसको उन्होंने लोगों के सामने, तलबा के सामने, तलबात के सामने पेश किया है। अच्छा, इस सेशन का जो मकसद था, जो हमें बताया गया और पता चला है कि इस सेशन का मकसद तलबा को नागहानी हालात से ख़ुद को महफूज रखने और दुरुस्त रद्दअमल देने की तरबियत फ़राहम की गई। यानी कि ख़ुद को किस तरह महफूज रखना है और किस तरह से जो है वो जो भी हालात हैं उससे निमटना है और ख़ुद को भी महफूज रखना है, उन हालात से भी निमटना है। इसकी ख़ास तौर से जो है वो SSU के कमांडोज़ ने भी वहाँ जो है वो मौजूद थे। डॉक्टर मकसूद अहमद साहब के साथ बहुत सारे लोग भी थे। उन्होंने वेपन से मुतालिक भी लोगों को, तलबा और तालबात को बताया कि वेपन चलाने का, पकड़ने का क्या तरीका होता है। तो ये जो काम SSU कर रहा है, डॉक्टर मकसूद अहमद साहब की ज़ेर निगरानी जो कमांड है, उनकी कमांड में जो कर रहा है, ये बेहतरीन काम है। यानी कि वो हर जगह जहाँ पर भी काम हो रहा है पुलिस के हवाले से, ख़ास तौर से सिंध पुलिस में, हर तरफ आपको कहीं ना कहीं जो है वो नज़र आएंगे सिंध पुलिस के एहलकार, जिनकी तोंदें बड़ी हैं, पेट बड़े हैं, एजेड हैं। लेकिन SSU में आपको एक भी बंदा ऐसा नज़र नहीं आएगा जो अमली तौर पर फील्ड में है। आइन के ऑफिस में जो SSU के हैं उनमें से हैं बाज़ लोग बूढ़े और बाज़ जिनके तोंदें भी निकली हुई हैं, लेकिन जो कमांडर हैं यहाँ के SSU के डॉक्टर मकसूद अहमद साहब, वो इंतहाई फ़िट जो है वो पुलिस ऑफिसर हैं
اور انہوں نے ایس ایس یو کو اس مقام تک پہنچانے میں جو ہے وہ اپنا کردار بھی ادا کیا ہے۔ اس سیشن کا مقصد جو میں نے جس طرح سے آپ کو بتایا، اور اس تربیتی سیشن میں ایس ایس یو کمانڈوز نے دہشت گردی کی فرضی کارروائی اور اس کا عملی مظاہرہ بھی کیا۔ دہشت گردی جس طرح سے ہوتی ہے اور اگر ہو جائے تو طلباء و طالبات کو یہ بتایا گیا کہ اس کی فرضی کارروائی کر کے دکھائی کہ کس طرح سے دہشت گرد آتے ہیں اور کس طرح سے اٹیک ہوتا ہے، کس طرح سے جو ہے وہ جو معصوم شہری ہیں ان کو یہ رمال بنایا جاتا ہے۔ تو اس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے طریقہ کار سے بھی ایس ایس یو نے آگاہ کیا ہے۔ تربیت سے متعلق یعنی کہ جدید ترین جو ہتھیار تھے ان کے بارے میں بھی، انہیں پکڑنے کے بارے میں، ان کو چلانے کے بارے میں، ان ہتھیاروں کے بارے میں معلومات بھی فراہم کی گئی تمام لوگوں کو، کیونکہ یہ دیکھیں ایس ایس یو کے کمانڈوز جو دہشت گردی کی فرضی کارروائی کا عملی مظاہرہ کیا ہے، اس میں بہت سارے لوگوں کو جب وہ اچانک سے وہ آئے ہیں، تو ہم آپ کو اس میں ویڈیو میں بھی دکھا رہے ہیں کہ وہ جب آئے ہیں، جن کو فرضی جو ہے وہ دہشت گرد بتایا گیا، کس طرح سے آتے ہیں، کس طرح اٹیک کرتے ہیں اور آپ کو کیا کرنا ہے، یعنی کہ عوام کو کیا کرنا ہے۔ طلبہ و طالبات جو بیٹھے تھے انہیں بتایا گیا کہ آپ نے کس طرح سے جو ہے وہ اس کو ناکام بنانا ہے اور کس طرح آپ نے اپنی حفاظت کرنی ہے، اپنی جان کی حفاظت کرنی ہے۔ دہشت گرد تو آتے ہیں تو وہ تو ظاہر ہے ان کے سامنے کوئی وہ نہیں ہوتا، ان کے سامنے بس یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے مارنا ہے، دہشت گردی کرنا ہے، لیکن جو بے گناہ انسانوں کو یہ مار رہے ہیں دہشت گرد، ان سے بچنے کے لیے خاص طور سے جو ہے وہ کس طرح سے تربیت دی جا رہی ہے، کس طرح سے بتایا جا رہا ہے، ویپن کا استعمال کس طرح کیا جاتا ہے، یہ ایس ایس یو نے خاص طور سے جو ہے بتایا ہے۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ اس تقریب کے اختتام پر ڈاکٹر مقصود احمد جو کہ ڈی آئی جی ہیں ایس ایس یو کے، یعنی کہ اسپیشل سیکیورٹی یونٹ کے ڈاکٹر مقصود صاحب جو ہیں، انہوں نے جو فیکلٹی آف آرٹس اینڈ سوشل سائنسز کی جو ڈین ہے وہ ہیں پروفیسر سمینہ سعید، ان کے درمیان جو ہے وہ شیلڈز کا بھی تبادلہ ہوا ہے آخر میں تقریب کے اختتام پر، اور تحائف کا تبادلہ بھی ہوا ہے۔ یہ ایک یادگار شیلڈ تھی جو ایس ایس یو کی جانب سے دی گئی، اور ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ تحائف اور پھول پیش کیے گئے ڈاکٹر مقصود احمد صاحب کو۔ اور اس طرح یہ تقریب جو ہے وہ اپنے اختتام کو تو پہنچی، لیکن کراچی یونیورسٹی میں جو یہ تقریب جو منعقد کی گئی اس کی مثال نہیں ملتی، یعنی کہ اس طرح کے جو کام یہ ایس ایس یو کر رہی ہے خاص طور سے، بہت سارے لوگ اس پہ تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن ہم نے کراچی نیوز ٹائمز نے ان کے کاموں کو ہمیشہ سراہا ہے۔ ڈاکٹر مقصود احمد صاحب جو ہے وہ جس طرح سے کام کر رہے ہیں، اور ان کا فیوریٹ یہ مطلب جاب ہے، خاص طور سے ایس ایس یو کو انہوں نے بنیاد رکھی، اس کے بعد اس کو وہ اس ادنا سے پودے کو، چھوٹے سے پودے کو جو ہے بڑھا کے اس وقت وہ تناور درخت بن گیا ہے۔ بہت سارے معاملات میں دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں میں جن کے جو کمانڈوز ہیں، اچھا اس میں خواتین بھی شامل ہیں، لڑکیاں بھی شامل ہیں۔ ان جو طلباء و طالبات جو کراچی یونیورسٹی کے تھے، ان کو ان خواتین نے بھی اپنے آپ کو وہاں بتایا، پیش کیا، جو ایس ایس یو کی کمانڈوز ہیں لڑکیاں، انہوں نے بتایا، اور دیگر جو جوان ہیں انہوں نے بھی بتایا، اور ان کے ٹرینر نے بھی بتایا کہ کس طرح سے جو ہے وہ یہ کارروائیاں کرتے ہیں، کس طرح آپ کو اپنا ڈیفینس کرنا ہے، ڈیفینس کے ساتھ آپ نے اپنی بھی حفاظت کرنی ہے، اور جو ہے وہ اپنے جان و مال کی بھی حفاظت کرنی ہے، اور خود کو بھی بچانا ہے۔ تو یہ سارے معاملات اور یہ سارے کام جو ہے وہ یونیورسٹی میں ہوئے ہیں۔ تو ہماری تو ڈاکٹر مقصود احمد صاحب کو یہ اپیل ہے کہ وہ اس طرح کے سیشن جو ہے وہ بہت سارے جو اسکول ہیں ان میں بھی جا کے جو ہے وہ مختلف اسکولوں میں جا کے دیں ٹریننگ اس طرح کی، کیونکہ اس مملکت خداداد پاکستان کو جو جن حالات کا سامنا ہے اس سے ہمیں نکلنا بھی ہے، اور اس کے لیے ہمیں بہتر سے بہتر کرنا بھی ہے۔ اس کے ساتھ ہی امتیاز شاہ کو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔